अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अल्लाह ताला आपके लिए आसानी का मामला फरमाए। बड़े कर्ब की चीज़ है, तकलीफ है। बहन अंदर वेंटिलेटर पर है। बिल्कुल क्या हुआ क्या था? जी, मामला कुछ इस तरह है, बच्ची का टूर कॉलेज का कश्मीर के लिए रवाना हुआ है। बच्ची घर से 27 की रात 7 बजे घर से कॉलेज की वैन आई है, बच्ची को लेके चली गई। ओके। अभी 7 बजे से लेके 1 बजे तक बच्ची को उन्होंने सब बच्चियों को, चूँकि गई रात तक 1 बजे तक कॉलेज में ठहराया हुआ है कि टूर लेट नाइट करते जा रहे हैं, टूर लेट, चलो बाय दी वे कोई लेट हो जाए, इकट्ठे हो रहे होंगे। तो 1 बजे रात को कौन सा टूर यहाँ से रवाना होता है, जबकि ये पता है कि नेशनल हाईवे पे 2 मर्डर्स पिछले दिनों में, जैसे कि वाकया हाईलाइट है, मतलब कि इतने आए दिन वाकयात हो रहे हैं अनहोने। तो मोटरवे की बजाय उन्होंने इसको प्रेफर किया कि रात को 1 बजे इस पे एंजॉय करते जाते हैं। टूल बचता है। जी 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 टूल बचता है, और पर डे वेजेस बचती है। रात 12 बजे के बाद उनकी वेजेस स्टार्ट हो जाएंगी। काफ़ी सारी इन्होंने अपनी बचतें करनी होती। गोली कैसे चली? और जैसे ही बच्ची टूर्स के लिए रवाना होती है कि 7 बसें पहले निकाल देते हैं, और ये वाली बस जो है इसको सबसे एंड में निकाल देते हैं। ये अकेली बस? हाँ जी, ये जी अकेली बस थी, वो थोड़ी सी पहले चली गई थी, इसको हमने एंड में निकाला है। अब इसमें क्या माजरा है, क्या सिलसिला है, बट जो इर्द गिर्द से जो मुझे मालूमात मिल रही हैं, जो वॉइसेस मेरे पास हैं, मैं इंशाल्लाह आपके साथ शेयर करूँगा, जिसमें यह बताया जा रहा है कि एक तो जो है ना नॉन रिस्पॉन्सिबल पर्सन, इतना गैर जिम्मेदाराना उनका बिहेवियर कि कोई लेडीज के साथ उन्होंने कोई एक बंदा अटैच ही नहीं किया। कोई सिक्योरिटी गार्ड बस में था? मैं कहता हूँ सिक्योरिटी नाम की कोई चीज ही नहीं थी। बच्चे एक SOPs हैं कि जब भी कोई बस ट्रेवल करेगी पैसेंजर्स को लेकर, ये तो बिल्कुल स्कूल की बच्चियों का ट्रिप था, कॉलेज की बच्चियों का, यहाँ तो सिक्योरिटी पर्सनल जरूरी था। जाके मुसाफिर बस में भी होना चाहिए मुसल्ला सिक्योरिटी गार्ड। कोई आपकी बस में, किसी बस में कोई सिक्योरिटी पर्सनल नहीं था? सर, ये कोई बाप ही बेटी को सिक्योरिटी दे सकता है? इस सवाल का जवाब में आप सीना तान के खड़े होंगे अपनी बेटी के आगे? सिक्योरिटी देते हैं। इन्होंने बच्चियों को अपनी बच्चियां नहीं समझा, इन्होंने अपना बिजनेस जो अरसा दराज से मियां साहिबान करते आ रहे हैं, ये जो कारोबार है, ये कॉलेजेस नहीं है, ये कारोबार बने हुए हैं। मैं कहता हूँ सो सिंपल, वो कोई भी कॉलेज है, जब तक बच्ची को सिक्योरिटी प्रोवाइड नहीं, आप यहाँ से उसको कश्मीर लेके जा रहे हैं, अजीब बात है। अच्छा, गोली कैसे चली थी? आपका क्या इन्फॉर्मेशन है? आपने बच्चों से राब्ता हुआ, बच्चों ने आपसे राब्ता किया होगा, टीचर्स भी आए होंगे? जी जी, जो बिल्कुल रात 2 बजे के करीब मुझे कॉल आती है कि आपकी बच्ची जो है उसको कॉलेज में मामूली चोट आई है। कॉलेज में? हाँ जी जी, ये नहीं बताया बस पे गोलियां चली? जी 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 बिल्कुल, ये तो बहुत बात की बात है। अच्छा जी, हमें ये बताया गया कि रात को 2 बजे बताया गया कि आयशा को मामूली चोट आई है, जो कि आयशा उस वजह से सफ़र नहीं कर सकती, तो आप आयशा को आके कॉलेज से ले जाएं, अल्लाह ताला उसको तंदुरुस्ती दे। मैं कहा ठीक है, कोई मसला नहीं। मैं कौन साहब थे? ये कॉलेज के जो टूर ऑपरेटर हैं। बड़ा बदबख्ता आदमी है यार, बहुत गलीज इंसान है। अच्छा, अब आपको इतला आई तो आप वहाँ पहुँचे, कॉलेज गए? और जैसे ही मुझे पता चला, मैंने फैमिली में सबको उठाया, फैमिली को बड़ा नॉर्मल ले रही थी। हम कहते चले अभी जाएंगे, हम वैसे ही जैसे ट्रैक सूट में निकले वैसे ही बच्ची को लेने अभी आ जाएंगे। हमारी तो तवक्कुआत तो बहुत पॉजिटिव थी। जैसे हम पहुंचते गए, पत्तों की हदूद क्रॉस की, जैसे हम कहाँ जी, वो बच्ची 1122 के हवाले कर दिया है। अच्छा, और साथ एक बंदा है जी, आप उसके साथ जो है ना राब्ता कर लें, हम जी उसके पीछे। यानी टूर रुका तक नहीं? जी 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 जी, बस रुकी तक नहीं, वो टीचर्स रुके तक नहीं, वो स्टाफ रुका तक नहीं, बच्ची को 1122 के हवाले करके आगे निकल। जी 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 जी, दरिंदे एक बच्ची दरिंदों के गोली लगती हाँ है, जी, एक बच्ची के सर में गोली लगती है जो उसके दिमाग में जाके रुकती है। सर मुझे एक बात याद आ गई, अगर एक कौवा मरे ना तो सारे कौवे इकट्ठे हो जाते हैं। वो कौवे होते जानवर होते हैं, वो जानवर हैं। एक बेटी को किसी जालिम ने अपनी जैसे बर्बरियत का निशाना बनाया, ये दरिंदे ही थे
یہ بیٹیوں کے باپ نہیں ہیں, ان کے سینے میں دل نہیں ہے. आपको किसी ने नहीं बताया कि बच्ची को गोली लगी है? جیسے ہم سر 4 بجے میں, میرے بھائی اور میری والدہ, ہمیں کہا گیا کہ آپ سروسز میں آ جائیے. ہمیں پتہ چلا, سروسز میں آئے تو پتہ چلا کہ عائشہ سسٹر جو کہ میری, اس کو تو برین میں بلٹ لگا ہے. اور یقین کیجئے کہ جو اس ٹائم ہماری کیفیت تھی نا, اللہ تعالیٰ کسی کی بیٹی کو کچھ نہ ہو, اور آمین. جوان اولاد کا اللہ تعالیٰ کسی کو یہ صدمہ نہ پہنچائے. آمین. ابھی وینٹیلیٹر پر بچی کنٹینیوسلی آج 5th ڈیز ہے بچی کو, آج 5واں دن ہے اس کا. میرا یہاں دوسرا چکر لگا ہے, میں آپ کے درد دیکھ رہا ہوں, آپ رات بھی جاگ رہے ہیں, آپ لوگ دن بھی جاگ رہے ہیں. سر یقین کریں, ماں باپ بچوں کے لیے اپنا آج بھی قربان کر دیتے ہیں اور کل بھی, لیکن ہم کہتے ہیں ہم قربان ہو جائے ہماری اولاد بچ جائے. یہ انہوں نے بچیوں کو نہیں دیکھا ہے, اس بچی کو نہیں دیکھا. ہاسپٹل میں جب بچی کو ریسکیو 1122 کے ہینڈ اوور کیا گیا تو اس کے ساتھ کوئی شخص بھیجا گیا, کیونکہ دیکھیں عمومی طور پر آپ لوگ وارث ہیں بچی کے, لیکن جس وقت آپ بچی کو ٹور پر بھیج رہے ہوتے ہیں تو اس لمحے کالج انتظامیہ وہاں کے ذمہ داران وارث ہوتے ہیں. کوئی وارث یہاں ہسپتال اس کے ساتھ آیا یا اس کو بس جی ایک دیکھیں نا, ایک فارمیلٹی ہوتی ہے نا جی, آپ کسی کو بٹھائیں 1122 بس کال کریں, اس کو سروسز میں لے جائیں, جی تسی آ جاؤ. تو یہ سر, یہ تو سر نہیں نہ ہوتا. دیکھیں فیمیلز کے کتنے مسائل ہوتے ہیں, زمین آسمان ایک ہو جاتی, اتنے عذاب ہوتے ہیں, اتنی اذیتیں. اور مجھے کچھ تھوڑا بہت پرابلم ہونا, یہ سارے بندے اکٹھے ہوں گے, آپ کو یہ بھائی کو پکڑیں, بیٹی کا مسئلہ ہونا تو کہیں یار عورت کو بلاؤ, عورت آ کے دیکھیں. اور مر گئی تھیں ساری عورتیں تمہاری جو 7 اساتذہ گئی ہیں, جن کے نام کے ساتھ اساتذہ لکھا جاتا ہے. اور کس معاشرے کے تم اساتذہ ہو؟ اتنی بے اساتذہ تھی جنہوں نے اس بیٹی کو اپنی بیٹی کا درد نہیں سمجھا. اور ٹور کشمیر پر تو ابھی میں آپ کو وہ آڈیو میسج سنا ہے, میں آپ کو سنیے گا ناظرین, کہ جب اسٹوڈنٹس نے اپنی انتظامیہ سے سوال کیا کہ عائشہ کا کیا حال ہے اور معاملہ کیا ہے, پریشانی کیا ہے, تو ان کو جواب میں کیا جواب دیا گیا, ماننے کو تیار نہیں ہے کہ یار وہ بچی کی سر میں گولی لگ گئی ہے اور اس کے دماغ میں جا کے رک گئی ہے. ماننے کو تیار نہیں کہ ایک بچی کے شولڈر میں گولی لگ گئی, بازو میں. کیا کہہ رہے ہیں, کشمیر پہنچ کے بھی ہو جی نہیں شیشہ ٹوٹا تھا, ہلکا سے شیشہ لگا تو ہم نے ان کو اتار دیا تھا. شیشہ بھی لگا ہے تو کیسے اتار دی ہے؟ آپ کے زور پیش خدمت ہے. اللہ کے بندو کچھ بھی نہیں ہوا, یہ بس رات جو ہے نا وہ پتھر لگا تھا گاڑی کے اوپر اور اس وجہ سے شیشہ ٹوٹا ہے, 1-2 بچوں کو شیشہ لگا ہے بس, اور کچھ بھی نہیں ہوا. گاڑیاں تو پہنچی ہوئی ہیں ذات کشمیر, اور شام کو جو ہے نا نیلم ویلی پہنچ گئی تھی اپنے اپنے ہاسٹل میں, گاڑیاں ساری گئی ہیں, پھر یہ گاڑی چینج کر دی تھی. تو ایسا ویسا کچھ نہیں ہے, ٹور بالکل سیف اینڈ ساؤنڈ ہے الحمدللہ, بالکل پرسکون طریقے. سو ناظرین, آپ کو بہتر اندازہ ہو گیا ہوگا کہ یہ جو فائنینشل سٹریم لائن کے معاملات ہوتے ہیں نا, یہ انسانیت سے بہت اوپر کی چیز ہوتی ہے. اس میں ذمہ داری نہیں کچھ لیتا, پیسے آ رہے ہیں پیسے جا رہے ہیں. اگر ٹور کی وہ بس واپس جاتی تو ود ہارڈر لک اینڈ ہیوی ہارٹ یہ کہنا پڑے گا کہ ان بچوں کو وہ پیسے واپس کرنے پڑنے تھے, کہ ٹور کینسل ہو گیا نا, تو آپ نے وہ جو ایک گاڑی اسپیسیفکلی, باقی تو چلی گئی, یہ گاڑی ایٹ لیسٹ آپ کی اگر رک جاتی تو پریشانی ہو جانی تھی, کیونکہ آپ کو پیسے واپس کرنے پڑنے تھے یا دوسری گاڑی ارینج کرنی پڑنی تھی. آپ نے دوسری گاڑی ارینج کی بھی کی تو ادھر جانے کے لیے, نہ کہ واپس آنے کے لیے جو حادثہ ہوا ہے. وہی گاڑی ویسی سر, اسی کو فلیکس لگا کے میری کنفرم انفارمیشن ہے, میں نے ایس ایچ او صاحب سے بھی جو سندر کے ہیں عاطف ذوالفقار صاحب, انہوں نے کہا جی بالکل گاڑی تو مر چکی اور یہ شرمندگی کا مقام ہے. مجھے نہیں پتا کہ اس پروگرام کے بعد ہم پر جو برڈنز آنے ہیں اور اس کا آفٹر ایفیکٹس بھی ہو سکتے ہیں, لیکن آئی ایم ریڈی فار دیٹ. وجہ یہ ہے کہ بھائی آج میں نہیں بولوں گا کہ میری بہنیں بھی اسی معاشرے میں رہتی ہیں. میں ایک بات ہم کیا کریں گے؟ دیکھیں سر, اتنا بڑا واقعہ رونما ہوا ہے, گولیاں لگی بچیوں کو اور پھر ٹور لے کے جا رہے ہیں.